إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من تمام قسم دی حمد و ثنا کبریائی دے پاک مطہر معلی کلم اللہ مالک الالام واسطے نے جو پوری کائنات دا خالق و مالک یدبر الامر علی کل شیء قدیر فعال لما یرید یفعل ما یشاء رب ارض و سما دی ذات و ذات ہے جو پوری کائنات دا داتا بھی ہے غوث بھی ہے امیر نواز غریب نواز رنج بخش گنج بخش اولاد بخش ساریاں تعریفاں عرش والے میرے رب نو سجدیاں پھبدیاں تے اودی ہی ذات دے لائق انگن لاتدا بے شمار درود و سلام آقائے دو جہاں حبیب کبریا والی بطحا سید الاولین والآخرین احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ذات بابرکات تھے انتہائی محترم بھائیو دوستو بزرگو
अल्लाह मलिकुल अल्लाम दी मुकद्दस मुअल्ला आला अरफा किताब दा एक मुकाम है। रब अर्ज़ो समा कलो दुआ है अल्लाह मैं गुनागार नूं दा मफहूम बयान करन दी तौफीक अदा फरमाए। रब अर्ज़ो समा सुनन तो बाद मेरे समेत जितने दोस्तों अहबा मुहब्बत अकीदत मवद्दत चाहत प्यार उल्फत उनस दे नाल तशरीफ लेके आए हो अल्लाह सबनों अमल दी तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह मालिकुल अल्लाम दी मुकद्दस मुअल्ला आला अरफा किताब दा एक मुकाम है। दुआ है कि अल्लाह मैनू इहदा मफहूम समझाने की तौफीक दे दे और जितने भाई मुहब्बत नाल तशरीफ फरमा मेरे समेत अल्लाह सब नू समझ अता फरमा दे। जिस दौर के अंदर असीं गुजर रहे हाँ मादियत परस्ती का दौर है। हर बंदा पैसे के पीछे दौड़ रहा है और एक दूजे तो अगे निकल जाना चाहता है और बहुत सारे लोग रातों रात अमीर होना चाहते हैं। हर बंदे की ख्वाहिश है जितनी दौलत मेरे को ले किसी और को ना हो और इस दौलत की दौड़ के अंदर सिर्फ और सिर्फ अक्सर बंदे अपने नफ्स के पुजारी ने ना अल्लाह की मनते हैं ना रसूल की मनते हैं। उसकी वजह क्या है? हर बंदा दौलत चाहता है, हलाल है हराम है कोई परवाह नहीं, पैसा चाहिए दौलत चाहिए है, दौलत नाल इज्जत है, दौलत नाल मुकाम है, दौलत नाल शान है, दौलत नाल रिफत है, दौलत नाल बिल्डिंगा ने, दौलत नाल फैक्ट्रिया ने। अल्लाह का यह सारा कुछ यहूदियों को तुहाडे तो ज़्यादा है, ये हराम उन्हां कोल बहुत ज़्यादा है। जिस हराम नाल तुसी अगे वध जाना चाहते हो लेकिन अल्लाह का ना कानून बदलता है ना असूल बदलता है ना जाबते बदलते ने। अरा आईता मनिता इलाहू हवाहू अफ अंत अलैहि वकीला। अल्लाह ने तो ना बंदिया नहीं वेख्या उस शख्स नहीं वेख्या जिन्हें ना रब न मनिया है बल्कि अपने दिल की ख्वाहिश को रब मनिया है, जिन्हें ना अर्श वाले मनिया है अपनी चाहत को रब मनिया है, जिन्हें ना अर्श वाले मनिया है और जिन्हें पैसे तो रुपये को रब मनिया है। मैं अक्सर आना कि दुनिया से बड़े बुत ने जिन्हें लोग पूजा करते हैं, हिंदू भी करता है सिख भी करता है बुद्ध मत भी करता है, बहुत सारे बुत रखे ने मुशरकी ने मक्का भी करते सी, लेकिन दौरे हाजर के अंदर एक बुत ऐसा मुश्तरका बुत है जिदा मुसलमान भी पूजा करता है और वो बुत है पैसे वाला। ये सामने हर बंदा घुटने टेक के खड़ा है, चाहे दीन जाता है चला जाए, ईमान जाता है चला जाए, इस्लाम जाता है चला जाए, सिर्फ और सिर्फ इक्को चीज़ चाहिए है कि मेरी पॉकेट से पैसे मेरा बैंक बैलेंस होना चाहिए, चाहे अल्लाह के खाते के अंदर मेरा कोई बैलेंस ना रह जाए, चाहे उतो मेरा मामला डिलीट हो जाए, दुनिया से वह झंडा बुलंद रहना चाहिए। आ तुसी नमाज़ पढ़ दे आप भी पढ़ने सारे बड़ा सौखा काम जे तजदा पढ़ने तस्बियां फड़िया ने मणके तो मणका सटी जाते हो बहुत आसान काम है, लेकिन इस पेट के अंदर हलाल लैके जाना इस दौर के अंदर सब तो मुश्किल तरीन काम है। और इमाम कायनात मुहम्मद रसूलुल्लाह आओ जरा तवज्जो फरमाओ, इमाम कायनात हबीबे किबरिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी हदीस जमा फरमाना आ जिन्हां ने हलाल ते हराम दी पहचान नहीं की आ सरकारे मदीना दे ने उन्हों ते पैसे ही चाहिए ने, भावें सूद वाले होवन भावें हराम वाले होवन भावें नशे वाले होवन भावें चरस वाले होवन भावें दो नंबरी वाले होवन वअन्नबी बकरन قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبی پاک دی حدیث امام بیکی اشرف الایمان دے اندر لے کے آئے نے کہ سرکار مدینہ نے کہ لا يدخل الجنة جسد غسی بالحرام
सरकार आने जिनी मर्जी दौलत कट्ठी कर, जिन्ना मर्जी पैसा कट्ठा कर, जिन्ना मर्जी रुपया कट्ठा कर। नबी पाक आने ने जेड़ा गोश्त हराम दे नाल पलिया होया है, सुबह भी गोश्त खांदा है, शाम भी गोश्त खांदा है, अनवाक शाम दे खाने खांदा है। आ पाक पैगंबर आने नी अज तक गोश्त पोश्त हराम दे नाल पलिया है। नबी पाक आने ने ना या दुखुल जन्ना, एक गोश्त कदी ए जिसम कदी जन्नत च दाखिल नहीं होएगा। आ पाक पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह, जरा गौर करना, जरा फिक्र करना, अपने पैसे पे गौर कर कि मेरे पैसे के अंदर हराम की कमाई किन्नी है, आ सूद की कमाई किन्नी है, बेईमानी की कमाई किन्नी है। और पैसे नाल चौधरी बनना बड़ा सौखा काम है, पर रब के कागजा च वली बनना बड़ा औखा काम है, रब के कागजा च नेक बना बड़ा औखा काम है, रब के कागजा के अंदर तकवे वाला बड़ा बनना औखा काम है, अल्लाह के कागजा च इतना बुलंदियां हासिल करना बड़ा औखा काम है, मुकाम हासिल करना बड़ा औखा काम है। कि तेन रब आके मेरा बंदा है, तेन रब आके मेरा इंसान है, तेन रब आके कि मैनू मनण वाला है, तेन रब आके मैं तेरे ते राजी हो गया वा, तेन रब आके मैं तेरे ते खुश हो गया। अगर गौर कर मुसंद अहमद लिखे आवे आ नबी पाक का परवाना वा अन जाबिरिन قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم आ नबी पाक का परवाना हजरत जाबिर हमदे ने आ सोने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ला यदखुलुल जन्ना लहम। आ नबी पाक ने ते लफ्ज लहम इस्तेमाल किया है, यानी गोश्त का लफ्ज इस्तेमाल किया है। आ इंसान तेरा जेड़ा गोश्त बन गया है, आ पाक पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम दे नाल पलिया है, बाटी दी हराम दे नाल बनी है, मोटा ताजा हराम खा खा के हो गया है, गल्ला सुरख हराम खा खा के हो गई ने। हलाल खाइए ते बंदा चमका नहीं, एवें मारिया करदा। अल्लाह दे बंदे जरा गौर ते कर, ना फिक्र ते कर, जरा तदब्बर ते कर। आ सरकारे मदीना ने नी आ सोने नबी पाक ने फरमाया, सरकारे मदीना ने फरमाया, आमिना दे लाल ने फरमाया, अन्नारू औला बेही, ए जड़ा गोशत तेरा हराम दे नाल पलिया है। नबी पाक ने सलाह कि अल्लाह नु जहन्नम दा बालन बना देवे। जरा तुम ही गौर कर, जरा मैं भी गौर करा, केड़ा बंदा जड़ा रिस्के हलाल कमा रहा है, कोई बंदा सूद के अंदर मुलव्वस आएगा, किसी का बैंक बैलेंस ना वेख, ओदा जनाब खाते चेक करे ना, ते सारे दे सारे सेविंग वाले होंगे। आ सूद हासिल कर रहा है, किसे तरीके हासिल कर रहा है। आ पाक पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, आ सही बुखारी के अंदर जरा तवज्जो करना, व अन अबी हुरैरता قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت ابو هريره نے سونے نبی پاک نے فرمایا سرکار مدینہ نے فرمایا ا سن جڑا نبی پاک دا فرمان ا سن جڑا نبی پاک دی حدیث کیا وقت آیا ہے کہ نہیں کیا وہ زمانہ آیا ہے کہ نہیں کیا وہ ماحول آیا ہے کہ نہیں ا سرکار مدینہ نے 1400 سال پہلاں دسیا سی کہ یا تی على الناس زمانا لا يبادل المرء ما اخذ منه। नबी पाक ने एक वक्त आन वाला है, नबी पाक फरमांदे ने एक जमाना आन वाला है, आ बंदियां नु गरज नहीं होएगी माल कितों आ रहा है, कितों हासिल कर रहा है, हराम दा कर रहा है। हुण ते जनाब पाकिस्तान दे अंदर जेड़े जनाब सूदी कारोबार करदे ने ओ भी मुत्तकी हुंदा है, जेड़ा सूद दा सदका देवे ओ भी अल्लाह वाला हुंदा है, सूद दी खिरात करे ओ भी अल्लाह वाला हुंदा है। और तैनू की पता तेरे वर्गे करोड़ा भी खर्च करन अल्लाह नु जरा परवाह नहीं है। अल्लाह दा साडा कानून अपनी जगह है, असूल अपनी जगह है। अल्लाह दा इत्थे कोई रिश्वत दा मैदान नहीं है। हराम दे पैसे लैके सदका कर रहा है, हराम दे पैसे लैके लोगों नु खुश कर रहा है। आ नबी पाक दी हदीस सुनना, वा अन अबी हुरैरा قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت ابو هريره نے سنے نبی پاک نے فرمایا اور سرکار مدینہ نے فرمایا ان الله الطيب لا يقبل الا الطيبا اور
सरकार आंदे ने मेरे अल्लाह दी दात पाक है, मेरा अल्लाह सोना पाक है, रब्बे कायनात पाक ने, नबी पाक आंदे ने इन अल्लाह आ सदका भी पाक ही कबूल करता है, अल्लाह जुना सदका भी पाक ही कबूल करता है, तैयब माल अल्लाह कबूल करता है, पखीजा माल अल्लाह कबूल करता है, कंजरी नच के पैसे बनावे मस्जिद बनावे कोई फायदा नहीं हुंदा, कोई बंदा सूद दे पैसों नाल अल्लाह का घर इस तो वड्डा बनावे कोई फायदा नहीं हुंदा, क्योंकि अल्लाह आंदा कि मैं पाक कबूल करना वा, कानून कभी नहीं बदलेगा, असूल कभी नहीं बदलेगा, तेरी सोच बदलेगी, तेरी फिक्र बदलेगी, तेरा नजरिया बदलेगा, तेरे मामलात बदलेंगे, कि जनाब इंज दा जमाना आएगा हराम भी लोग हलाल खमद के खा रहे होंगे, और सरकारे मदीना ने अमिन अल्हलाल व अमिन अल्हराम, और दुनिया नु कोई गरज नहीं होएगी, दौलत हराम दी आ रही है, दौलत हलाल दी आ रही है, आप पाक पैगंबरां दे ने जो इंज दा वक्त आ जाए, हर बंदा शूटिंग बूटिंग चाह रहा होए, हर बंदा गड्डी सोहनी चाह रहा होए, हर बंदा पांच सत गड्डियां झूठनियां चाह रहा होए, हर बंदा जनाब महंगी तो महंगी सवारी चाह रहा होए, महंगे तो महंगे कपड़े खरीदना चाह रहा होए, ते जनाब हलाल ते पैसे नाल इनियां अयाशियां नहीं हुंदियां, तरह और करना आप पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों नूं कख गरज नहीं होएगी, ये दौलत हलाल दी आ रही है या हराम दी आ रही, ते फिर तय करो ना भाई, तजारत च बड़ा सूद है, किस्मां ही बड़िया ने, हैरान हो जाओ, किसी ने बिच जुतियां वाड़िया ने, किसी ने बिच कपड़ा वाड़े है, वो बरकत ली कपड़े का ना है, जुतियां का ना है, बिचों कढ़ो तो सूद सामने आ जाता, कि करोड़ पिछे उन्हें इन्ने दे रहे हैं, पंजा हजार या पंजा लख पिछे इन्ने पैसे दे रहे, वो चीज़ों में बरकत ली आई ने, इमामे कायनात यानी बंदा पागल हो जाए यार, भी सूद वेखो ना हराम देखो, इमामे कायनात मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, और मेरे भाई नमाजा क्यों जाया कर दे, ये टाइम औखा सौखा लंघ ही जाना, लंघ जाएगा, मर गए बड़े, मर जाओगे तुसीं भी, मरांगा मैं भी, वक्त आएगा सारे जानगे, और कम से कम हलाल खा के तो जाओ, पहला सामने मुंह बहान जगे तो होवो, कि तेरिया धजता ही टिकाने ना लग जान, और तेरे रोजे ही खराब ना हो जान, पड़िया नमाजा ला के भलेट के पर लै जा, हराम खा के आए, हराम वाले दे मामले कबूल करना, आंदे ने मौलवी जी कई दिशा से आंद एक लुकमा हराम का जाए चाली सा चाली दिन इबादत कबूल नहीं होंगी, तू तो सवेरे भी ढिड चंगा भरना फुल, सुबह भी टेंकी फुल, दोपहर भी टेंकी फुल, शाम भी टेंकी फुल, और पता है कि हराम है, फिर तेरिया नमाजा का की बनता है भाई, वो तेरिया हजा का की बनता है, तेरे उमरिया का की बनता है, अपने आप को ठीक करो भाई, अपने मामलात ठीक करो, अपनी दौलत ठीक करो, अपने रिजक नू पाक करो, हराम दे रिजक नाल कख फायदा नहीं है, अज तक किसी नू होया भी नहीं है, इमामे कायनात मुहम्मद रसूलुल्लाह तवज्जो फरमाना, इमामे कायनात तबीबे की बनिया मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दसिया वे आ सूद वाली लानत कहिंदी लानत, हर बंदा तेनू सूद च मुलव्वस नजर आएगा, कोई किसे तरीके नजर आएगा, कोई किसे तरीके नजर आएगा, और किस्मा मैं इंशाअल्लाह जरूर बयान करांगा, जरा तवज्जो करना, आ पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है आ सही बुखारी के अंदर आ सही मुस्लिम के अंदर व अन अबी قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبی پاک دا پروانا اللہ دے نبی دا دیوانا حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا کہ سرکار مدینہ نے آکھیا ذرا صحیح بخاری صحیح مسلم توجہ کرنا نبی پاک دے فرمان سنا رہے ہیں نبی پاک دیاں حدیثاں سنا رہے ہیں اپنے کولوں تینوں فتوا نہیں دے رہا کوئی کہانیاں نہیں سنا رہا کوئی قصے نہیں سنا رہا کوئی بین نہیں سنا رہا اب غور کرنا پاک پیغمبر محمد
मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दसिया वे एक दाते फिक्र दे रहा वा एक तेरे समीर नु झंझोड़ना चाहना वा तेन सुते जगाना चाहना वा तेन जनाब होश से नाखन देना चाहना वा अगर गुस्ताखी माफ फरमाओ अब गौर करना पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह इजतनिबू सबल मुबिकात नबी पाक ने सत चीजा बंदे हलाक कर देने वाली ने सत चीजा बंदे तबाह कर देने वाली ने सत चीजा बंदे तबाही बर्बादी की तरफ ले जाने वाली ने ते सहाबा इकराम ने किया कि जरा और कर जरा फिक्र कर आ पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे परवाने आंदे ने कीला बाहुन्ना या रसूल अल्लाह अल्लाह दे नबी जी ओ केड़ियां केड़ियां ने सरकारे मदीना ने फरमाया अशिरक बिल्ला शिरक भी बंदे नु तबाहो बर्बाद कर देंदा है शिरक बंदे दे अमल जाया कर देंदा है शिरक नबी दा बेटा करे माफी नहीं हुंदी शिरक अल्लाह दे नबी शिरका दा इरतकाब नहीं करदे बिल फर्ज अगर नबी भी करे अल्लामा मेरा कानून अटल ले मेरा असूल अटल ले मेरा साबता अटल ले पूरी दुनिया मैं बड़ा छड़ी है इंसान मैं पैदा कीते ने पहाड़ मैं पैदा कीते ने वल जिबाल औदादा पहाड़ा नु मेघा दी सूरत च मैं गड़िया है अल्लाह दा सत्ता जमीना नु मैं बनाया है सत्ता आसमाना नु बनाया बनाया है अल्लजी खलक सब समावात अल्लाह दा सारिया चीजां दा खालिक ते मालिक मैं आ मेरा अल्लाह दा इख्तियार किसे होर नु देवे इस तो वड्डा शिरक केड़ा बहुत बड़ा गुनाह है और नबी पाक ने फरमाया अकलुर रिबा सूद खान नाल भी बंदा तबाह हो गया सूती बंदा भी बर्बाद हो गया आ पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद खोर भी हलाक होने वाला है तबाहो बर्बाद होने वाला है ये फतवा मेरे नबी पाक दा किसी मौलवी दा फतवा नहीं किसी हजरत दा फतवा नहीं बल्कि पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ओ मेरे वीरा ते दोस्ता तू ते बड़े सूदी काम कर रहे हैं इंटरनेट ते बड़े सूदी काम ने इंटरनेट ते बड़िया गेम चल रही ने इंटरनेट ते बड़ा पैसा कमाया जा रहा है और जरा भी किसी नूं इस चीज नाल हरज नहीं कि हलाल आ रहा है हराम आ रहा है जुआ भी खेडिया जा रहा है जुए के जरिए पैसा कमाया जा रहा है हराम होवे हलाल होवे गलत नहीं है और सूद का मामला तो इनाम हो गया हर बंदा तजारत करना चाहता है कारोबार करना चाहता है किसी ने किन्ने पैसे लै रखे ने किसी ने किन्ने पैसे लै रखे ने और परसेंटेज महीने बाद देगा आंदे ने खुद भी खाओ तो सानू भी खवाओ अदरा गौर करना पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह इतने लखा का कम ने इतने करोड़ों का कम ने इतने अरबा का कम ने इतने पता नहीं किड्डा वड्डा कम ने छोटे तबके वाला छोटा सूद खोर होएगा बड़े तबके वाला वड्डा सूद खोर होएगा उस तो भी वड्डा को होएगा आ पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वा अन अब्दिल्लाह इब्ने हमजलता हदीस मुस्तदर के हाकिम के अंदर इमाम ज़हबी ने भी सही का हुक्म लगाया इमाम हाकिम ने भी सही का हुक्म लगाया है इमाम शेख अल्बानी ने भी तौसीक फरमाई है अगर गौर करना पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दिरहम रिबा याकुलुहु रजुल वहुव यालमु अशद्द इंदल्लाह सित्तुन व सलासीन दनियतन नबी पाक ने जिने सूद का एक रुपया खाता है और सौ रुपया तो दूर की गल हो गई हजार भी दूर की गल हो गई लख भी दूर की गल हो गई पांच लख भी दूर की गल हो गई करोड़ भी बड़ी दूर की गल हो गई इत एक रुपये के बारे मेरे नबी पाक ने दसिया सरकार का फतवा जरा सुनना मेरे नबी तो वड्डा कायनात के अंदर मुफ्ती है आजम कोई नहीं मेरे नबी तो वड्डा को फतवा देने वाला कोई नहीं फतवा मुहम्मद रसूलुल्लाह दा है आंदने मौलवी जी तुहाडा की फतवा है हजरत साहब तुहाडा की फतवा है फलाने शेख उल हदीस का की फतवा है आज सुन मेरे नबी पाक का फतवा जरा गौर करना अपने रिजक नु पाक कर अपनी सोच नु पाक कर अपनी फिक्र नु पाक कर सरकारे मदीना आंदे ने और जिन्हें सूद का एक रुपया खाता है उन्हें पता कि मैं सूद खा रहा वा नबी पाक आंदे ने सिद्दतन व फलासीन दनियतन नबी पाक आंदे ने समझ 36 दफा जिना करन दे बराबर जुर्म कीता है एक रुपये वाला उनका गुना 36 दफा जिना दे बराबर है नबी पाक ने मिसाल दी है तमसील दी है नबी पाक ये भी तो कह सकते 36 कतल करन दे बराबर है नबी पाक ये भी तो कह सकते 36 डकैतियां करन दे बराबर है नबी पाक ये भी तो कह सकते 36 चोरियां करन दे बराबर है नबी पाक ये कह सकते 36 शराबियां दे बराबर है ना तो नबी पाक ने शराब नाल
مثال دیتی نہ تے نبی پاک نے ڈکیتی نال مثال دیتی نہ تے نبی پاک نے چوری نال مثال دیتی نہ تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امام کائنات محمد الرسول اللہ نے وہ دوسری مثال دیتی نبی پاک نے زنا نال کیوں مثال دیتی ہے کہ زنا کرنے والا بندہ بے حیا ہوندا ہے زنا کرنے والا بندہ فاحشی کرنے والا ہوندا ہے زانی بندہ بے حیا ہوندا ہے حرام کھان والے چ بھی بے حیائی ضرور آئے گی حرام اپنا اثر وکھاندا ہے اننے مولوی جی ندیاں اولاداں آوارا ہو گئیاں ساڈیاں اولاداں نافرمان ہو گئیاں میں رزق حرام دا اثر ظاہر ہو رہا ہے اگر تیری والدین تیری اولاد نافرمان اننے برکتیں چکیاں گئیاں کمانے بڑاواں پورا نہیں اتردا قرضے نہیں لیندے اے سارا جناب ویکھ تے صحیح اے سارے دا سارا انجام سود خوری دا ہے آپاک پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آندے نے اشدو اشدو من ستتن و سلاسین دنیتن جنہیں سود کھاتا ہے ان سمجھ ایک روپیہ کھاتا ہے انہیں 36 دفعہ زنا کی ایک روپیہ آج ہی جیس معاشرے جیسی ہوں نے سود بھی رہا میں مولوی جی میں نے جی حلال راج کے کھاؤ آن کڑا توڑی تھا تے صاحب دینا ہے کھاؤ چھٹی ہے کھاؤ جنہ مرضی کھاؤ بھائی اللہ دے رسول دے باقی ہو جاؤ اللہ نے تران قرآن چاہے وعدہ رما باقی ہے اللہ نے چھٹ دیو سود چھٹ دیو ان کن تم مومنی اللہ نے مومنے تے سود چھٹ دے معاف کر دے سارے نہ لے نہ سود سودی معاملات چھڑ دے اللہ دا فائن لم تفعلو اگر تو یہ نہ رکھدا تو نہیں نہ باز آئیں گا یہ سودی کرتوتا نہیں چھڑے گا فاذنو بحرب من اللہ و رسول ہی اللہ دا پھر اللہ تو دے رسول نال جنگ کرن لئی تیار ہو جا اللہ دا پھر تیری جنگ میرے نال ہے میرے نبی نال ہے فاذنو حرب من اللہ و رسول ہی اور یہ جیاں گلاں سننیاں بھی اوکھی بڑی دیر دی بات ایک دفعہ سود دی گل کیتی میں ایک منو حاجی صاحب باج ٹکرے اچھا بندیاں نو شرم شرم نہیں آندی حیا بھی نہیں آندی کتنا بڑا گناہ کر کے اودے تے خوش ہے مینوں آندا اج تا سارا جمعہ پھر ساڈے تے لا دیتا تے تسی دیکھو نا جڑا بندہ مینوں اے لفظ کہے حاجی صاحب کہ جی اج تا سارا جمعہ ساڈے تے لا دیتا تے ایندا مطلب ہے او سود واضح کھا رہا ہے ایک روپیہ 36 زنا دے برابر ہے کتنا بڑا زانی ہے کتنا بڑا بے حیا ہے کتنا بڑا فاسی کرنے والا ہے نبی پاک نے ایویں زنا نال مثال نہیں دیتی چوری دی بھی دے سکدی سی ہور بڑیاں مثالاں سن سود اتنا بڑا گناہ کہ نبی پاک نو دی مثال بھی زنا نال دیتی اور امام کائنات محمد الرسول اللہ دیکھو نا گل کرو لوگ ناراض ہو جاندے کی بینکاں تے کی ملدا نہیں سود ملدا بینکنگ کتنا معاملہ ہے اگر کوئی بھائی کردہ بھی ہوتی مرضی کیا سود نہیں ہے دسو جی نہ نہیں سود ہے آدھے نہیں جی ان پیسے مولوی جی کتنے لے کے جائیے پیسے کی حفاظت نہیں ہوں میں پا جی اتنے لوگ عزت لٹتے پھرتے ہیں وہی حفاظت کر لیں ہو جب ڈاکو ڈکیٹی کرتے ہیں تھوڑے گھر کے اندر کنیاں بیٹیاں کی عزت بھی پیمال ہوں بندے قتل نہیں ہوں اور بندے نہیں قتل ہوں سارے جا کے بینک چ بہ جاؤ تاری اتنے حفاظت ہوئے کوئی اللہ تبھی تو اقل کرو پیسے کا ڈر ہے تین عزت کا کوئی ڈر نہیں قتل کا کوئی ڈر نہیں پیسے کی حفاظت نہیں بینک کے تیری حفاظت نہیں کی ہے اور تیری بیٹی کی حفاظت نہیں کی ہے اور ڈنگر چوری ہوں سارے جا کے بینک سے بہ جاؤ بھی اتنے حفاظت ہوں پورا ٹبر بو اپنے آپ بھی جمع کرا دو چاہے سیونگ اکاؤنٹ سے کراؤ تو چاہے جڑے سے مرضی کرا دو امام کائنات محمد الرسول اللہ امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سرکار مدینہ نے فرمایا قرون کو تے کو کنے خزانے نے وہ جنیا چابیاں ہی اٹھ چکتے سی وہ بھی تو سنبھال کے رکھ سکتا سی تے کو انے کو نہیں سنبھالے نہیں جانے ساڈے تو تھوڑے جہ ہوں بھی آنے چلیے دے آئیے انے کو نہیں سنبھال سکتے ہندیوں دولت نمرود جیسے بندے فرعون جیسے بندے وہ بھی سام دے سے ڈیڈے خزانے ذرا غور فرماؤ امام کائنات نبی کبریا
मुहम्मद रसूलुल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तो भी उच्ची मिसाल बयान की दी है, तेरे रौंगटे खड़े हो जान, बंदे का दिल फट जाए, दिमाग फट जाए। आ पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा परवाना दा मुस्तदर के हाकिम दे अंदर इब्ने माजा दे अंदर वान अबी हुरैरा قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت ابو هريره نے پاک پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، سرکار مدینہ نے فرمایا ہے، آمینہ دلال نے فرمایا ہے، ذرا غور کرنا، نبی پاک نے الربا سبعون جزءاً اور دوسری روایت کے اندر الربا سبعون باباً، نبی پاک نے سود دے 70 درجے، نبی پاک نے سود دے 70 درجے، 70 دروازے، 70 چاخانے، ذرا غور کر، ایسا روحا این کر رجل امہ، نبی پاک نے سب تو چھوٹا درجہ بڑے درجے کتے ہوں گے، 70 درجے نے 17 تو سب تو چھوٹا درجہ، نبی پاک نے ایڈا بڑا گناہ ہے، ان سمجھ میں سکی ماں نال زنا کیتی بیٹھا ہے، سکی ماں نال نکاح کیتی بیٹھا ہے، اور اتنا بڑا جرم ہے جڑا سکی ماں نال نکاح دا ارتقاب کرے، حالانکہ امام کائنات محمد رسول اللہ تفصیل سے نہیں جانا چاہتا، وہ کہ حدیث بھی اللہ دے نبی دی ہے، وہ تو حکم ہے کہ اس بندے دا سر قلم کر دیتا جائے، ایڈا بڑا گناہ ہے کہ جس بندے نے سود کھادا ہے، نبی پاک نے مثال ماں نال دیتی ہے، اور بھی تے مثالاں ہو سکدیاں سی، پر نبی پاک آندے نے جنہیں سود کھادا ہے چھوٹا درجہ انجدا ہے کہ سکی ماں نال نکاح کیتا ہے، سکی ماں نال نکاح کریے وہ گردن کٹ دیو، صفا ہستی تو مٹا لے، انہاں دا کی کرو، سود بھی کھاندے نے، اگلیاں سمجھ نہیں کھڑے ہوندے نے، جیویں پڑھے آ جی پڑھے نماز جی، اگلیاں صفاں چ نمازاں انج پڑھدے نے نیویں نیویں ہو کے، بھی کیڑا متقی بندہ ہونا ہے، اللہ بھی آندا نا واہ بے لیا، حرام کھا کھا کڈا چکیا کھڑا ہے بھائی، اخیر ہو گئی تیری بھی تقوی تے آجی والی، اور فرماؤ میرے بھائیو زندگی چنگ دروتا ہے، چھڑ جاؤ گے اور حرام نہ کھانا، عبادتاں ضائع نہ کروا بینا، توجہ کرو، لیز تے گڈیاں لیندے ہو، ٹریکٹر لیندے ہو، کاراں لیندے ہو، کمال ہو گیا، حرام حرار ہی ختم ہو گئے، پیدل چل لیندے نالوں، سائیکل تے بہ جائیں، حرام دی گڈی لین نالوں، امام کائنات محمد رسول اللہ، امام کائنات طبیب کبریا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سرکار مدینہ نے فرمایا، سود کتنا بڑا جرم ہے، کتنا بڑا گناہ ہے، ہر بندہ سود سے ملوث نظر آئے، کاروباری معاملات سود پہ چل رہے ہیں، دکانیں سود پہ پیاں چل رہی ہیں، بڑیاں بڑیاں معاملات پراپرٹی ڈیلر سود پہ پیاں چل رہی ہیں، کالونیاں سود پہ پیاں چل رہی ہیں، سود کے پیسے لے کے جگہ خریدن پہ چل رہی ہیں، کتنی کتنی چلا جا پورے پاکستان دے اندر، کتنی کتنی پراپرٹیاں، کتنے کتنے بڑے جناب بحریہ ٹاؤن جیسے بڑے بڑے ٹاؤن کٹے جان گے، لیک سٹی جیسے، جنہوں نے جناب کروڑا نہیں اربا روپیہ لے کر کے جناب سود حاصل کیتا ہے، اور امام کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، مصر کے حاکم دے اندر حدیث سے، امام زہبی نے بھی صحیح آگیا ہے، امام حاکم نے بھی صحیح آگیا ہے، وعن ابن عباس قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عبداللہ بن نباس آندے نے سرکار مدینہ نے فرمایا ہے، اذا سہر الزنا والربا فی قریت فقد احلوا بانفسہم عذاب اللہ، نبی پاک آندے نے او جنہاں نے سود عام کر چھڈیا ہے، گھر گھر دے اندر سود ملدا ہے، ہن بڑیاں بھی سود تے پیسے دیندیاں، سال لی لے اللہ میرے کول لاکھ مڑ سوا دینا ہی، بڑیاں بھی سود دین لگ پئی نے، بھائی بندے تے بندے رہ گئے، بینک تے بینک رہ گئے، آندے نے کروڑ روپیہ لے لا، آندے نے بھی انہیں مینو دینے ہی سال بعد، وہ تو آخر کپڑے کا کاروبار کرتا ہے، وہ تو چاہ وہ فلان کام کرتا ہے، فلان کام کرتا ہے، وہ جتیاں بیچتا ہے، میں کروڑ دیتا ہے، میں جتی کڈ تے کروڑ پچھو جنہ سال بعد لینا تیرا سود سامنے آ جائے گا، اور کڈنا پچھو ہی سی جنہوں برکت لی وچ ڈا دین دے بھی خرے پتہ نہیں لگتا سود ہے، امام کائنات
रब्बे कायनात दे पैगंबर ने फरमाया इज़ा ज़हरा ज़िना अबरी बाफी करियतन फ़क़द अहल्लू बी अन्फुसिहिम अज़ाब अल्लाह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिन्होंने बस्तियां बस्तियां के अंदर सूद खिलार छड़े है, शहर शहर के अंदर सूद खिलार छड़े है, कारोबारी मामला सूदी हो गया, नबी पाक कहंदे ने उन्हां लोकां ने अल्लाह दे अज़ाब नूं दावत दे छड़ी। قول کو لحاظ استغفر اللہ علی ورکم علی سارے مسلمین سود کیا ہے اقسام کیا ہے بات جاری رہے گی اقول کو لحاظ ان الحمد للہ نحمد ونستعین ونستغفر ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اذا غور فرماؤ کل جامع مسجد قدس اہل حدیث زور دی نماز تو بعد درس قرآن حضرت مولانا یوسف تیبی صاحب ارشاد فرمان گے بھائی عثمان اسلم صاحب بہو اسلم صاحب دی ہمشیرہ او بیمار نے دعا کرو اللہ صحت کاملہ عاجلہ دے عبدالرب بھائی فروٹ والے بیمار اللہ صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے سب پریشانہ دی اللہ پریشانیاں دور فرمائے ایک اعلان ہے کہ مرکز حنظلہ اہل حدیث قصور روڈ دے اندر مہانہ درس اللہ دی توفیق نال جاری و ساری اور یہ ستائیاں پروگرام ہے ستائیاں پروگرام اور اس پروگرام دے اندر مقرر شیری بھی ہیں واضح خوش الحان حضرت مولانا محمد حامد عاصم صاحب او خطاب ارشاد فرمان گے احباب لکھانے دے انتظام ہوئے گا اتوار والے دن عشاء دی نماز صبح 3 نومبر بعد دا نماز عشاء بطور بروز اتوار انشاءاللہ حضرت مولانا قاری محمد عاصم حامد عاصم صاحب محمد حامد عاصم صاحب خطاب فرمان گے ایک خصوصی کاوش ہے میرے بڑے ہی بزرگ محترم ڈاکٹر محمد رفیق شہزاد بکٹی بو والے اللہ انہاں دی بھی محبت قبول فرمائے احباب تشریف لے کے آنا کھانے دا بھی اہتمام ہے ادھر دعا کرو جی میری والدہ جڑے نے اللہ دے درجے بلند کرے میرے بھائی نے 400 دیتا ہے اللہ ماں جی دے حسنات بلند فرمائے اللہ درجات بلند فرمائے کل قبر نورا منور فرمائے 4 نومبر بروز ہفتہ بعد نماز عشاء اپنی اس جامع مسجد دے اندر چوک الہباد حضرت مولانا ناصر مدنی صاحب خطاب فرمان گے احباب تشریف لے کے آنا علماء اہل حدیث قاری ابو ذر دے والد مولانا محمد عبداللہ صاحب اور بڑے ہی عبداللہ صاحب نیک اور ولی بندے سی جنہ چر اسی پڑھتے رہے نا فیصلہ باد جدو جانا امیر پور بازار کدی نماز اثر پڑھنی مولانا عبداللہ صاحب ساری زندگی اثر تو بعد اتنے درس قرآن دیتا سید والے دے سی ساڈے پنڈ دے نال ہی انہاں دا شہر ہے مولانا محمد عبداللہ صاحب اللہ نو پیارے ہو گئے بڑے اللہ دے ولی ساری زندگی درس دیندیاں گزار دیتی اور لوگ بڑا ذوق نال انہاں دا درس سنتے سی دارالعلوم تقویت الاسلام اوڈا والا انہاں دے استاد محترم شیخ الحدیث سن مولانا عبدالمجید فردوسی صاحب او بھی وفات پا گئے اور اسی طرح عبدالحمید عادل صاحب بورے والے والے شیخ الحدیث او بھی وفات پا گئے محمد اکبر آبادی مسجد محمدی اکبر آباد سیالکوٹ دے امام ڈاکٹر عبد الوحید صاحب وفات پا گئے شیخ عبد الحمید صاحب ڈیلن بنگلے شیخ الحدیث سن دعا کرو اللہ نے سب علماء دی مغفرت فرمائے حسنات بلند فرمائے درجات بلند فرمائے علیین چے بھائی شعیب اندنے والدہ بیمار ہے پھپھڑیاں دی مریض اللہ شفا دے وارڈ نمبر 1 بزرگ انہاں دی بیوی بیمار ہے اللہ صحت عطا فرمائے بزرگ اپنے بیٹیاں دی وجہ تو پریشان نے آپ ماں پیو نو پریشان نہ کریا کرو بڑے اوکھے ہو گئے انہاں تانوں وڈیاں کیتا ادب کریا کرو احترام کریا کرو اللہ تو بعد والدین دا حق ہے اللہ انہاں بیٹیاں نو سمجھ عطا فرمائے والدین دی عزت نصیب فرمائے ایک بھائیاں دا 1 لاکھ کسے نو ادھار دیتا واپس نہیں دیندا دعا کرو بھی اللہ دین دی توفیق دے یا تے پھر دیو نا کیونکہ عربی دے اندر مشہور ہے نا عربی دے اندر القرض محب المکراس قرض محبت نو کٹن دی کینچی ہے جتھے سلام دعا قرض لے لو پھر کڈانگو ڈانگی ہو جاؤ وہ قرض بعد دے اندر پتہ نہیں وہ پھر کی بن جاندا ہسنا کی بن جاندا اور رونا بن جاندا ہے تو اللہ تعالیٰ کو دعا ہے یا تے پھر بڑے حوصلے نال دیو تے یا پھر صبر کرو اللہ اس بھائی نو ہدایت نصیب فرمائے ایک بندے نیکی کر دے نے اتو لوگ انہوں نو تانے دین دے اسی کیڑا پنڈ چھڈی جانے ہاں اللہ تعالیٰ ہدایت دے حاجی حنیف صاحب انہاں دے چھوٹے بھائی اعظم 500 روپیہ مسجد دی خدمت فرمائیے اللہ بھائی اعظم نو نیک بیٹا عطا فرمائے حاجی صاحب نو اسے تے کاملہ عاجلہ نافعہ دے بھائی عمر دودھ والے انہاں دے بھائی ماسٹر ابراہیم صاحب
500 खिदमत की अल्लाह के घर की इब्राहिम भाई ने अल्लाह दुद्ध अल्लाह नेक बेटा अता फरमा दे आसफ खिड़की दरवाजे वाले उन्होंने 500 दिता है अल्लाह उन्होंने भी नेक बेटा अता फरमाए फरूक चप्पल हाउस वाले अल्लाह नेक बेटा अता फरमाए और इसी तरह असदुल्ला खालद बच्चा बीमार है 500 अल्लाह के घर की खिदमत मलिक अहमद साहब गारमेंट्स वाले बीमार 500 अल्लाह के घर की खिदमत शेख इब्राहिम साहब बीमार 500 अल्लाह के घर की खिदमत बाबा जी मुनीर साहब बीमार 500 अल्लाह के घर की खिदमत 500 मैं गुनाहगार की खिदमत फरमाई है बाबा जी मुनीर साहब के दिमाग की सेहत की दुआ है मेरे मोहतरम डॉक्टर सदीक भाई उन्होंने बीवी बीमार है बाबा जी सरवर कबाड़िया वाले बीमार ने शेख उमर दराज की बेटी नहीं बोलती बाबा जी रमदान साहब इन्हों सारे बुजुर्गों की जो तावन होया अल्लाह कबूल फरमाए अल्लाह ने सारा सेहत वाली ईमान वाली लंबिया जिंदगियां दे और बुजुर्गों का साया ता देर सलामत रखे अब्दुलरहमान खालिद साहब दिल के मरीज ने अल्लाह सेहत कामिला अजला ता फरमा दे और इस तरह भाई अशरफ साहब मक्का मोबाइल वाले हस्पताल दाखिल ने दुआ करो अल्लाह सेहत ता फरमाए मूसा साहब कैमिकल स्टोर वाले नेक औलाद भाई जीशान गौरी साहब वालदैन की सेहत की दुआ है अल्लाह सेहत कामिला अजला अता फरमाए मरकज हंजला का तालब इलम भाई अब्दुल हमीद का बेटा फौत होया सी दुआ करो अल्लाह अब्दुल हमीद भाई ने बदले चंगा निमल बदल अता फरमाए नेक बेटा अता फरमाए ऐ भाई अशरफ फरूकी साहब करियाना स्टोर वाले 1000 रुपये अल्लाह के घर की खिदमत की है अब उस बयान ड्राइवर भाई ने अपने वालदैन लिए 500 दिता है शेख फयाज साहब ने अम्मू अबू लिए 1000 दिता है शेख आसमान कबाड़ वाले बाबा जी साहब वास्ते 500 दिता है अबू सुफियान ने भाई अब्दुल रशीद साहब वास्ते 500 दिता है डॉक्टर अब्दुल खालिक साहब ने अपने माँ बाप लिए 500 दिता है मोहतरम भाई मास्टर अफजल साहब इलेक्ट्रॉनिक वाले उन्हें अपने अबू अम्मी लिए 500 दिता है शेख जवेद भाई कपड़े वाले उन्होंने अपनी वालदा दमाद वास्ते 1000 दिता है 500 मैं गुनाहगार की खिदमत फरमाई है 500 अल्लाह के घर दी अल्लाह शेख जवेद साहब ने भी सेहत कामिला अजला अता फरमाए इन्हों का साया बच्चों से कायम रखे वालदा दी और दमाद की मगफरत फरमाए हाफिज यासर सदीक साहब उन्होंने 500 दिता है अल्लाह ताला उन्होंने वालदैन की मगफरत फरमाए हाल मास्टर खालिद साहब करियाना वाले उन्होंने भी अबू अम्मी लिए 500 दिता है अल्लाह शरफे कबूलियत नाल नवाज है और मैं इंतहाई खुश हाँ भाइयों ने अज बड़ी कोशिश की 20 मिनट से आने की और मैं भी कोशिश कर रहा 8 मिनट ज्यादा ने हौली हौली आप एक तो आ ही जाएंगे अल्लाह को दुआ है कि अल्लाह मैनू तुहानू जल्दी आने की तौफीक दे अकुल खुल हाजा अस्तगफिरुल्लाह वलकुम अस्सलाम।